ये रात के 2 बजे का वक्त था। पूरे गांव में हर तरफ अंधेरा फैल चुका था और इस अंधेरे में 3 दोस्त गांव के खेतों में अपनी महफिल लगाए बैठे थे। वो तीनों लड़के रोशन, हमजा और इमरान काफ़ी पुराने दोस्त थे। इन तीनों से मोहब्बत तो कोई नहीं करता था, लेकिन नफ़रत पूरा गांव करता था और इस नफ़रत के पीछे भी कसूर इन तीनों लड़कों का था। वो तीनों लोफर, आवारा किस्म के लड़के थे जो शराब, सिगरेट और हर किस्म के नशे का शिकार थे। अब इनसे मोहब्बत तो कोई कर ही नहीं सकता था। यहाँ तक कि इनके अपने घर वाले भी इनसे तंग थे और वो तीनों भी किसी की मोहब्बत के इंतज़ार में नहीं थे। उन्होंने भी गांव से दूर खेतों में अपनी एक अलग दुनिया बनाई हुई थी ताकि गांव वाले इन्हें तंग न करें और वो गांव वालों को तंग न कर सके। रात को वो लड़के गांव के खेतों में बैठकर सारी रात नशा करते, लेकिन एक बार इनकी ज़िंदगी में एक ऐसी अजीबोगरीब रात आई कि उनकी ज़िंदगी ही बदल गई। ये इस रात की बात है जब वो तीनों दोस्त खेतों में बैठकर नशा कर रहे थे और नशे में गुम थे। उन्हें किसी का होश नहीं था। फिर अचानक खेतों में किसी लड़की की पाजेब की आवाज़ सुनाई दी। हमजा ने पाजेब की आवाज़ सुन ली और अपने दोस्तों से बोला, यार, मैंने अभी किसी लड़की की पाजेब की आवाज़ सुनी है। रोशन ने घूर कर हमजा को देखा और लापरवाही से कहा, तेरे कान बज रहे हैं। इतनी रात को यहाँ कौन सी लड़की हो सकती है खेतों में? ज़रूर तूने आज नशा ज़्यादा किया है। हमजा की बात पे रोशन और इमरान किसी ने यकीन नहीं किया और हमजा भी दोबारा सिगरेट पीने में मसरूफ़ हो गया, ये सोचकर कि शायद वाकई आज उसने नशा ज़्यादा कर लिया हो, इसलिए उसे ऐसी आवाज़ सुनाई दी। वो सब इस आवाज़ को नज़रअंदाज करके एक बार फिर सिगरेट पीने लगे। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, लेकिन इन सब के जिस्म जैसे लोहे के बने हों। इन्हें कुछ महसूस नहीं हो रहा था। थोड़ी देर बाद लड़की की पाजेब की आवाज़ फिर से सुनाई दी। इस बार वो आवाज़ तीनों दोस्तों ने सुन ली और सबके कान खड़े हो गए। सब हैरान होकर एक दूसरे को देखने लगे। हमजा फौरन बोला, देखा, मैंने कहा था ना यहाँ किसी लड़की की पाजेब बज रही है, लेकिन मेरी कोई सुनता ही नहीं। इमरान ने हैरानगी से कहा, अबे यार, यहाँ सच में किसी की पाजेब की आवाज़ आ रही है। लगता है कोई लड़की है यहाँ पे। वो तीनों दोस्त नशा छोड़कर खड़े हुए। लेकिन इतनी रात को यहाँ लड़की कौन हो सकती है? किसी लड़की का रात के 2 बजे इन खेतों में क्या काम? रोशन शैतानी मुस्कुराहट से बोला, ये तो इस लड़की को देखकर ही पता चलेगा कि वो यहाँ क्या कर रही है। वो तीनों चलते जा रहे थे और इधर उधर इस लड़की को ढूंढने लगे। वो अपने नशे का सामान वहीं छोड़कर अब सिर्फ पाजेब की आवाज़ वाली लड़की को ढूंढ रहे थे। रात का वक्त था, हर तरफ खूब अंधेरा फैल चुका था और वो तीनों लड़के इस पाजेब की आवाज़ को सुनते हुए इस लड़की को तलाश कर रहे थे। फिर अचानक इन तीनों को एक दरख्त के पीछे बहुत ही खूबसूरत लड़की नजर आई। वो सब हैरान होकर इस लड़की को देखने लगी। इतनी खूबसूरत लड़की वो अपनी ज़िंदगी में पहली बार देख रहे थे। जाने वो कौन थी और इतनी रात को खेतों में क्या कर रही थी? उन्होंने पहले तो कभी खेतों में कोई लड़की नहीं देखी थी। इमरान ने इस लड़की को देखकर हैरानगी से कहा, ओ तेरी, ये लड़की कौन है और यहाँ क्या कर रही है? हमजा ने शातिराना अंदाज में कहा, अबे जो भी है, हमें इससे क्या, चलो इसके पास चलते हैं और इससे बात करते हैं। बहुत ही धमाका है लड़की, ऐसी लड़की तो पूरी दुनिया में नहीं होगी। हमजा की बात पे वो तीनों इस लड़की के पास जाने लगे। वो लड़की भी इन तीनों को देख चुकी थी और काफ़ी हैरान भी थी। वो तीनों इस लड़की के पास पहुंचकर बोले, कौन है आप और इतनी रात को यहाँ खेतों में क्या कर रही हैं? वो लड़की अव्वल तो इन तीनों को वहाँ देखकर ही काफ़ी डर रही थी और अब इनके सवाल से मज़ीद घबरा गई और घबराते हुए बोली, मैं चलती हूँ यहाँ से, रात बहुत हो गई है। वो लड़की इन तीनों को देखकर वहाँ से जाने लगी। जब इमरान ने रोशन को कोहनी मारकर कहा, अबे यार, इतनी अच्छी लड़की मिली है, क्या इसे यूं ही जाने दोगे? इसे पकड़ो, आज की रात हम तीनों अपना दिल बहलाएंगे। हमजा और रोशन इमरान की बात पर तेज़ी से भागे और इस लड़की के सामने जाकर खड़े हो गए। वो लड़की इस तरह अपना रास्ता रोके जाने पर हैरान हुई और गुस्से से बोली, रास्ता क्यों रोका है तुम लोगों ने मेरा? चलो हटो सामने से, जाने दो मुझे।
عمران غور سے اس لڑکی کے جسم کا جائزہ لینے لگا، پھر آوارگی سے بولا، ہٹ جائیں گے تمہارے راستے سے بھی، اتنی جلدی کیا ہے؟ ذرا ہمارے ساتھ چلو، ہمیں خوش کر دو، پھر جانے دیں گے تمہیں۔ اس لڑکی نے نظریں اٹھا کر گھورتے ہوئے ان تینوں لڑکوں کو دیکھا اور غصے سے بولی، تم لوگ جانتے نہیں ہو میں کون ہوں؟ اگر تم تینوں کو پتہ چل جائے کہ میں کون ہوں تو یہاں کھڑے رہنے کی ہمت نہیں کر پاؤ گے۔ اس لڑکی کی بات سن کر وہ تینوں ہنسنے لگے۔ پھر روشن بولا، چلو اب نخرے نہ کرو اور ہمارے ساتھ چلو، آج کی رات ہمارے ساتھ گزارو، پھر جہاں جانا ہے چلی جانا۔ اب یہ نہ کہنا تم شریف لڑکی ہو، کیونکہ کوئی بھی شریف لڑکی رات کو کھیتوں میں نہیں گھومتی۔ روشن کی بات سن کر اس لڑکی نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا اور چیخ کر بولی، مرو گے تم سب، جانتے نہیں میرے بارے میں کہ میں کون ہوں؟ میں لڑکی نہیں ہوں، میں ایک جن زادی ہوں۔ اس لڑکی کی بات پر تینوں دوست پھر زور سے ہنسنے لگے اور اس لڑکی کا مذاق اڑاتے ہوئے عمران بولا، اچھا تو تم جن زادی ہو، اچھا طریقہ ہے خود کو بچانے کا، لیکن یاد رکھو آج ہم کسی قیمت پر تجھے چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ وہ لڑکی عمران کی بات سن کر مزید غصے میں آ گئی اور اس نے ایک زوردار تھپڑ عمران کے منہ پر مارتے ہوئے کہا، میں نے کہا نا میں انسان نہیں ہوں، سمجھ نہیں آ رہی تم لوگوں کو؟ جانے دو، مجھے دیر ہو رہی ہے، ہٹو میرے سامنے سے۔ عمران ایک تھپڑ کھا کر آگ بگولا ہو گیا اور اس نے لڑکی کو ایک دھکا دیا جس سے وہ کھیتوں میں جا گری۔ روشن اور حمزہ نے اس لڑکی کو بازوؤں سے پکڑ لیا اور عمران اپنے کپڑے اتارنے لگا۔ وہ لڑکی زور زور سے چیخ رہی تھی، لیکن روشن اور حمزہ اسے قابو کیے ہوئے تھے۔ عمران آگے بڑھتا جا رہا تھا، شیطانی مسکراہٹ اس کے چہرے پر تھی، جبکہ اس لڑکی کی آنکھوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ روشن اور حمزہ نے مضبوطی سے اس لڑکی کو اپنے قابو میں کیا ہوا تھا اور عمران نے لڑکی کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اس کا منہ بند کیا، کیونکہ لڑکی زور زور سے چلا رہی تھی، ہیلپ ہیلپ ہیلپ۔ عمران ڈر بھی رہا تھا کہ کہیں کوئی آ نہ جائے، کیونکہ پہلے بھی وہ چند ایسے واقعات میں پکڑا گیا تھا۔ لڑکی اب بھی چیخ رہی تھی، وہ کوشش کر رہی تھی کہ کسی نہ کسی طرح ان کے چنگل سے نکل جائے، لیکن روشن اور عمران کی گرفت بہت مضبوط تھی اور روشن کا ایک ہاتھ اس کے بالوں پر تھا، جس سے وہ آہستہ آہستہ مدھم پڑتی جا رہی تھی۔ عمران اب بالکل اس لڑکی کے پاس آ چکا تھا اور اس کے دونوں ہاتھ لڑکی کے گالوں پر پڑنے والے تھے کہ لڑکی نے لیٹے لیٹے ایک زور کی لات عمران کو ماری جو اس کے اوپر آ رہا تھا۔ لات عمران کو بہت زور سے لگی اور وہ لڑکی پر آ گیا۔ درد کی شدت سے عمران لوٹ پوٹ ہونے لگا۔ ادھر روشن اور حمزہ اپنے ساتھی کی طرف لپکے اور لڑکی کو چھوڑ دیا، جس سے لڑکی کو موقع مل گیا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی، لیکن اس میں طاقت نہ ہونے کے برابر تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ زمان اور حمزہ عمران کو سنبھال رہے تھے، لیکن اس کی حالت بہت خراب تھی۔ روشن نے عمران کو سہارا دیا۔ حمزہ بولا، یار اس کو گھر لے چلتے ہیں، اس کی حالت بہت خراب ہے۔ لیکن عمران، جس کی آنکھوں میں ابھی بھی ہوس کی آگ تھی اور تکلیف میں ہونے کے باوجود بھی وہ بولا، نہیں، اب میں اس کو بالکل نہیں چھوڑوں گا، اب میں اس کا وہ حال کروں گا کہ اسے اپنے آپ سے نفرت ہو جائے گی۔ عمران کی اس بات پر زمان اور حمزہ کی آنکھوں میں بھی شیطانی چمک جاگ اٹھی اور وہ لڑکی کی طرف بڑھنے لگے جدھر انہوں نے لڑکی کو پھینکا تھا۔ لیکن اچانک روشن چیخ کر بولا، وہ دیکھو وہاں تو لڑکی نہیں ہے۔ حمزہ بولا، کدھر چلی گئی؟ ڈھونڈو اسے۔ حمزہ کی بات سن کر روشن ادھر ادھر کھیتوں میں لڑکی کو تلاش کرنے لگا، لیکن لڑکی کہیں نظر نہیں آئی۔ جب تھک ہار کر دونوں عمران کے پاس آئے تو ان کو ایک زوردار جھٹکا لگا۔ عمران کی ادکٹی لاش کھیتوں میں پڑی ہوئی تھی، سارے کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور کٹی ہوئی گردن سے خون بہہ رہا تھا۔ جب ان دونوں نے اپنے ساتھی کی کٹی ہوئی لاش دیکھی تو ان کا دل دہل گیا۔ ان دونوں نے ایک بھیانک چیخ ماری اور گاؤں کی طرف دوڑ لگا دی۔ صبح ہونے والی تھی، دونوں بہت ڈر چکے تھے، ان کی ہمت جواب دے چکی تھی۔ اب ان کو یقین آ رہا تھا کہ جس کے ساتھ ہم نے زیادتی کرنے کی کوشش کی وہ لڑکی نہیں تھی بلکہ ایک جن زادی تھی۔ اب ان دونوں کو اپنی موت یقینی نظر آ رہی تھی۔ دونوں کی آنکھوں سے نیند اڑ چکی تھی۔ ساری رات انہوں نے جاگ کر گزاری، بار بار دوست کی موت کا منظر ان کی آنکھوں کے سامنے آ رہا تھا۔ جیسے تیسے رات گزر گئی۔
इधर सुबह जब गांव वालों ने इमरान की लाश देखी तो गांव में कोहराम मच गया। सारे लोग भागे भागे खेतों की तरफ आए और इमरान की लाश को इमरान के घर लाया गया। पुलिस आई लेकिन कोई नतीजा ना निकला और ना ही कत्ल का पता लगा। इमरान को कब्रिस्तान में दफन कर दिया गया। बात आई गई हो गई, लेकिन जमान और रोशन को पता था कि उनकी खैर नहीं होगी। शाम को हमजा ने रोशन को बुलाया और हमजा की हालत बहुत ख़राब थी। इधर रोशन भी बीमार हो चुका था क्योंकि दोनों ने सारी रात नींद नहीं पूरी की थी, डर और खौफ की वजह से। हमजा बोला, क्यों ना हम सारी स्टोरी घर वालों को बता दें। रोशन बोला, पागल हो गए हो, मरवाना चाहते हो? तुम्हें पता है कि इस पुलिस के पास पहुंच सकता है। शुक्र है हम भाग निकले इमरान की लाश को छोड़कर। सोचो, अगर हम इमरान की लाश को गांव ले जाते तो सबका शक हम पर आ जाता और हम बेगुनाह फंस जाते। हमजा बोला, हाँ यार ये बात तो है, मैं तो पहले ही कह रहा था चलो चलें, लेकिन इमरान नहीं मान रहा था। अब देखा वो अपनी गलती में खुद मारा गया। क्यों ना हम एक काम करें? रोशन बोला, कौन सा? तो हमजा ने बोला, क्यों ना हम थानेदार को सारी स्टोरी बता दें जो हमारे साथ कल रात पेश आई है। लेकिन रोशन बोला, क्या थानेदार हमारी बात मानेगा? तो हमजा बोला, क्यों नहीं मानेगा, बात करने में क्या हर्ज है, बात करके देख ही लेते हैं सुबह। रोशन बोला, ठीक है। दोनों अपनी राह हो लिए, ये इकरार करके कि सुबह थानेदार को सारी हकीकत बता देंगे। लेकिन इनको क्या पता था कि सुबह एक भयानक खतरा इन दोनों की जिंदगी को जहन्नुम बनाने वाला है। दोनों अपने घरों को चल दिए। शाम होने को थी। हमजा घर में दाखिल हुआ तो घर में कोहराम बरपा था। हमजा के भाई का 3 साला बेटा घर से गायब था। सब इसे ढूंढने में लगे थे, लेकिन वो मिल नहीं रहा था। आ गए लोफर कहीं के, हमजा का भाई बोला, अब बच्चे को ढूंढो, मेरा मुंह क्या देख रहे हो। हमजा बच्चे को ढूंढने लग गया। वो ईशा तक बच्चे को ढूंढते रहे, लेकिन बेसूद। हमजा को अब शक होने लगा था कि कुछ गड़बड़ है, क्योंकि इतना छोटा बच्चा किधर जा सकता है जो चल भी नहीं सकता। अचानक बाहर शोर शराबा शुरू हो गया। सब बाहर की तरफ भागे, लेकिन वहाँ बहुत सारे लोग जमा थे। एक बंदे ने हाथ में छोटा बच्चा उठा रखा था। अरे ये क्या, ये कैसे मिला, किधर मिला? ओ मेरी जान! हमजा का भाई चीखने लगा। सबके रोंगटे खड़े हो गए और घर के सारे फर्द गम से निढाल हो गए। एक बंदा बोला, जी ये बच्चे की लाश एक गटर में थी, बहुत रो रहा था, लेकिन लगता है किसी ने नीचे पाँव से पकड़ा हुआ था। हम भागे, लेकिन किसी ने गटर के अंदर खींच लिया और थोड़ी देर बाद लाश फिर ऊपर आ गई। सब पर हू का आलम था। सबकी आंखें अश्कबार हो गई। बच्चे की लाश को घर लाया गया तो अंदर भी क़यामत का मंजर था। बच्चे की माँ ये ना देख सकी और एक चीख मारी और वहीं पर गिर गई। उसको बेहोशी की हालत में उठाया गया और बच्चे को घर लाया गया। उसको नहलाया गया। बच्चे की माँ को अस्पताल लाया गया, लेकिन वहाँ एक क़यामत का मंजर था। बच्चे की माँ दम तोड़ चुकी थी। माहौल बदल चुका था। जिनजादी की वजह से 3 लाशें गिर चुकी थी। 3 दोस्तों की गलती ने एक हंसते बंसते घर में सफ़े मातम बिछा दी थी। गलती जिनजादी की नहीं थी, गलती हवस के मारे 3 दोस्तों की थी, जिनमें एक इमरान अपने अंजाम को पहुंच चुका था, दूसरे हमजा के घर में आधी रात को क़यामत का मंजर था और तीसरा रोशन घर में आराम से सो रहा था। बच्चे की माँ की लाश को घर लाया गया। सुबह इसको बच्चे के साथ दफन किया जाना था। हमजा की हालत बहुत बुरी थी। वो बार बार रोए जा रहा था। वो खुद पर लानत कर रहा था। उसे लग रहा था छोटे बच्चे की और उसकी माँ की मौत की वजह वो खुद है। वो अपने भाई को क्या मुंह दिखाएगा। वो बहुत देर से रो रहा था और यूँ रोते रोते उसे नींद आ गई। लेकिन रात के किसी पहर उसकी आँख खुल गई। उसे यूँ लगा जैसे जिनजादी उसके ख्वाब में आई हो और बोल रही हो, ऐसे कैसे सो गई? अभी तो मैंने तुझे तेरी माँ का गम दिखाना है। अभी तो तुझे अपने वालिद का जनाजा उठाना है और इसके बाद तुझे तड़पाऊंगी। अभी तो तेरा दोस्त भी बाकी है जिसको तेरी भयानक मौत की खबर सुननी है। तुम दोनों इतनी जल्दी इमरान को भूल गए। ये सब वसवसे ज़मान के जहन में आ रहे थे। वो फिर से रोने लग गया। उसे क्या पता था कि इन पर क़यामत तो अब आएगी। सुबह बच्चे और इसकी माँ को दफन कर दिया गया। हर एक की आंख अश्कबार थी। सब रो रहे थे। हमजा को बुखार चढ़ चुका था।
اس نے صبح سے کسی سے بات نہیں کی تھی اور نہ ہی کچھ کھایا پیا تھا۔ روشن کو صبح فوتگی کا علم ہوا۔ وہ حمزہ کے گھر آیا، تعزیت کی اور حمزہ کے کمرے میں پہنچ گیا۔ حمزہ کمرے میں ایک طرف بیٹھا ہوا تھا۔ روشن اس کے پاس جا کر بیٹھ گیا اور دھیمی آواز میں بولا، یار بہت افسوس ہوا مجھے، یقین مانو جب سے یہ بات سنی ہے مجھے اب تک یقین ہی نہیں آ رہا۔ روشن کی بات حمزہ نے سن لی تھی لیکن چپ بیٹھا تھا۔ روشن بولا، دیکھ حمزہ یار، کب تک یوں خود کو تکلیف دو گے، چل اٹھ اور کچھ کھا پی لے۔ لیکن حمزہ تھا کہ بولنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ روشن بہت دیر تک اپنے دوست کے پاس بیٹھا رہا، اس سے باتیں کرتا رہا، لیکن زمان تو جیسے صدیوں سے خاموش ہو۔ آخر کار روشن چلا گیا۔ جیسے تیسے کر کے دن گزر گیا اور رات ہو گئی، اور یہ ان دونوں دوستوں کی زندگی کی بھیانک ترین رات ہونے والی تھی۔ روشن رات کو سونے کی تیاری کر رہا تھا کہ اسے ماں نے آ کر اطلاع دی، بیٹا گیٹ پر کوئی آیا ہے اور تمہیں بلا رہا ہے۔ اوکے اماں، میں دیکھتا ہوں۔ روشن یہ بول کر گیٹ پر گیا۔ گیٹ کھولا، باہر ایک بندہ کھڑا تھا۔ بندہ بولا، تیرے دوست نے اپنی نسیں کاٹنی ہیں اور اس کی حالت بہت خراب ہے۔ کیا؟ روشن چیخ کر بولا، کدھر ہے وہ؟ مجھے لے چلو ادھر۔ وہ بندہ اسے لے کر ہو لیا۔ اس کا رخ سیدھا کھیتوں کی طرف تھا۔ روشن بولا، یہ کدھر لے جا رہے ہو؟ حمزہ کدھر ہے؟ وہ شخص بولا، سامنے کھیتوں میں۔ روشن اس کے پیچھے چلنے لگا۔ وہ شخص بولا، وہ سامنے پڑی ہے لاش۔ روشن نے سامنے دیکھا تو حمزہ کی لاش پڑی تھی، جس کا گلا کٹا ہوا تھا، ہاتھ کی نسیں کٹی پڑی تھی اور سر سے خون بہہ رہا تھا۔ روشن یہ دیکھ کر چیخ پڑا، نہیں، یہ تو نے کیا کر لیا خود کے ساتھ، اور رونے لگ گیا۔ اس نے نہیں بلکہ میں نے کیا ہے۔ اس کے ساتھ پیچھے سے آواز آئی۔ روشن نے پیچھے دیکھا تو وہی جن زادی کھڑی تھی۔ یہ دیکھ کر روشن کا دل دہل گیا۔ اچانک روشن کو سب یاد آ گیا۔ یہ تو وہی جگہ تھی جہاں انہوں نے جن زادی کے ساتھ زیادتی کی کوشش کی تھی اور جہاں عمران کو جن زادی نے مار ڈالا تھا۔ جن زادی روشن سے بولی، یاد کرو یہ وہی جگہ ہے، کچھ یاد آیا؟ تم لوگوں نے میرے بال پکڑے تھے، میں نے تیرے دوست کا سر توڑ دیا، تیرے دوست نے میرا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، میں نے اس کی نسیں کاٹ دی، تیرے دوست عمران کا میں نے گلا کاٹنا تھا، بچے کو میں نے گٹل میں ڈال کر مارا تھا اور بچے کی ماں کی موت بھی میرے ہاتھوں ہے، اب تیری باری ہے۔ یہ کہہ کر جن زادی روشن کی طرف بڑھی۔ جن زادی اپنا کام کر چکی تھی، اس کا انتقام پورا ہو چکا تھا۔ صبح کو جب روشن اور حمزہ کی موت کی خبریں ملی تو حمزہ کی ماں، جو پہلے سے صدمے میں تھی، اپنے گھر میں تیسری لاش نہ دیکھ سکی اور کوچ کر گئی۔ اس طرح ایک گھر سے 2 دنوں میں 4 جنازے نکلے۔ زمان کا باپ پاگل ہو چکا تھا۔ روشن کی ماں اپنے بیٹے کے غم میں دیوانی ہو گئی۔ وہ رات کو گھر سے نکلی اور پھر کبھی نہ آئی۔ ادھر عمران کا گھر بھی اجڑ چکا تھا۔ زمان ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ وہ واحد کفیل تھا جس سے ان کے گھر میں فاقے آنے لگے۔ جن زادی اپنا انتقام پورا کر چکی تھی، لیکن ایک وعدہ جو اس نے زمان سے کیا تھا کہ تو اپنی ماں اور باپ کا جنازہ خود دیکھے گا، وہ پورا نہ کر سکی، کیونکہ زمان بالکل دیوانہ ہو گیا اور یہ صدمہ دیکھنے سے پہلے ہی چلا گیا۔ اس طرح ایک جن زادی کی وجہ سے 3 خاندان برباد ہو گئے۔ غلطی جن زادی کی نہیں تھی بلکہ ان تینوں کی تھی، جن کی وجہ سے سزا ان کے گھر والوں کو ملی۔